अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज हम जो चैप्टर डेवलपमेंटल साइकोलॉजी पढ़ रहे हैं उसका हमारा जो टॉपिक है दैट इज़ सेंसरी एंड परसेप्चुअल डेवलपमेंट, यानी जिसमें हम हिस्सी और इदराकी नशोनुमा के बारे में पढ़ेंगे कि हमारी जो सेंसरी और परसेप्चुअल डेवलपमेंट है वो किस तरह से होती है। सबसे पहले हमारी जो सेंसरी और परसेप्चुअल डेवलपमेंट है ये डिपेंड करती है हमारी फिजिकल और कॉग्निटिव डेवलपमेंट के ऊपर। यानी आप कहते हैं कि जो फिजिकल और कॉग्निटिव डेवलपमेंट है वो हमारी सेंसरी और परसेप्चुअल डेवलपमेंट में बेहतरी लाती है, यानी जिस्मानी और वकूफ़ी नशोनुमा हमारी सेंसरी यानी हिस्स और इदराक की सलाहियत में इजाफा करती है। सबसे पहले आप कहते हैं कि जो हमारी फिज़िकल डेवलपमेंट है यानी जिसका ताल्लुक़ हमारी जिस्मानी नशोनुमा से है, वो हमारे सेंस ऑर्गन्स को या हमारी सेंसरी डेवलपमेंट को कंट्रोल करती है। जितनी ज़्यादा तेज़ी से फिज़िकल डेवलपमेंट होगी हमारी सेंसरी डेवलपमेंट भी इसी तरह से तेज़ होगी। उसके बाद हमारी जो कॉग्निटिव डेवलपमेंट है यानी वकूफ़ी नशोनुमा, ये हमारी परसेप्चुअल एबिलिटीज़ यानी हमारी जो इदराकी सलाहियतें हैं उनको ये कंट्रोल करती है। जितनी ज़्यादा कॉग्निटिव डेवलपमेंट तेज़ होगी हमारी परसेप्चुअल एबिलिटीज़ उतनी तेज़ी से बढ़ेंगी। सेंसेशन और परसेप्शन जो है ये दोनों ऐसे आप कह सकते हैं कि दो ऐसे एबिलिटीज़ हैं या ऐसी क्वालिटीज़ हैं जो एक दूसरे के ऊपर डिपेंड करती हैं यानी इंटरडिपेंडेंट हैं, और ये दोनों साइमल्टेनियसली यानी बैक वक्त वकूअ पज़ीर होती हैं। जैसे जैसे हमारी सेंसेशन की क्वालिटी या एबिलिटी इम्प्रूव होती है या डेवलप होती है तो हमारी परसेप्शन या हमारे इदराक की खसूसियत भी बढ़ती जाती है। आप कह सकते हैं कि जो हमारी सेंसरी और परसेप्चुअल डेवलपमेंट है वो स्टार्ट होती है प्रीनेटल पीरियड में। प्रीनेटल पीरियड मीन्स के शिकम मादर, या आप ये कहते हैं कि वो अरसा जो बिफोर बर्थ यानी माँ के पेट के अंदर का अरसा है। और जितना प्रीनेटल पीरियड में सेंसरी और परसेप्चुअल डेवलपमेंट स्टार्ट हो जाती है, और एट द टाइम ऑफ बर्थ यानी जब बच्चा पैदा होता है तो उसमें जो सेंसेशन और परसेप्शन की जो एबिलिटीज़ हैं वो उसके अंदर मौजूद होती हैं, और फिर उनमें आप कहते हैं कि मैचुरेशन ग्रेजुअली या आहिस्ता आहिस्ता फिर उनमें मैचुरेशन या इजाफा होता है। यानी आप ये कह सकते हैं कि हमारी जो हिस्सी और इदराकी नशोनुमा है उसका ताल्लुक़ हमारी जिस्मानी और वकूफ़ी नशोनुमा के साथ है, और जिस्मानी नशोनुमा जो है जितनी तेज़ होगी तो हमारे हिस्सी अज़ा उतनी तेज़ी से ग्रो करेंगे या बढ़ेंगे या उनकी नशोनुमा होगी, और हमारी जो वकूफ़ी नशोनुमा है वो हमारी इदराकी सलाहियतों में इजाफा करती है। इसी तरह से हिस्स और इदराक दोनों बैक वक्त वकूअ पज़ीर होते हैं, यानी एट ए टाइम साइमल्टेनियसली दोनों चल रहे होते हैं, और हिस्सी और इदराकी नशोनुमा जो है वो शिकम मादर यानी प्री नेटल पीरियड या माँ के पेट के अंदर का जो अरसा है उसी में ये स्टार्ट हो जाती है। लेकिन पैदाइश के वक्त इंसान में हिस्सी और इदराकी खसूसियात या काबिलियतें या एबिलिटीज़ मौजूद होती हैं, लेकिन वो उनमें से कुछ एबिलिटीज़ इतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं होती, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता इनमें पुख्तगी आना शुरू हो जाती है। अब हम वन बाय वन दोनों जो टाइप ऑफ आप कह सकते हैं डेवलपमेंट हैं, जिसमें एक सेंसरी डेवलपमेंट और परसेप्चुअल डेवलपमेंट, इनको हम वन बाय वन पढ़ेंगे। सेंसरी डेवलपमेंट या हिस्सी नशोनुमा जो है ये हमारे आप कह सकते हैं कि जिस वक्त बच्चा पैदा होता है तो उसके अंदर तकरीबन तमाम किस्म के हिस्से जो हैं वो पाई जाती हैं, और वो फिर आहिस्ता आहिस्ता मेचोरिटी लेवल की तरफ बढ़ती हैं। अब इसमें मुख्तलिफ सेंसेस का जिक्र है कि कौन कौन सी सेंसेस किस वक्त और कैसे डेवलप होती हैं। जैसे सेंस ऑफ टेम्परेचर या दर्जा हरारत की हिस्स। इसमें आप कहते हैं कि दर्जा हरारत की हिस्स से मुराद ये है कि फीलिंग ऑफ वार्मथ एंड कोल्ड, यानी किसी चीज़ के गर्म या ठंडे होने का एहसास होना दर्जा हरारत की हिस्स या सेंस ऑफ टेम्परेचर कहलाता है। अब ये जो सेंस है यानी सेंस ऑफ टेम्परेचर या दर्जा हरारत की हिस्स, ये इंसान बच्चे में प्री नेटल पीरियड में डेवलप होती है। यानी आप ये कहते हैं कि पैदाइश से पहले ही ये हिस्स बच्चे में मौजूद होती है, और जिस वक्त वो
आफ्टर बर्थ जैसे आप कहते हैं कि उसको फीड करवाया जाए तो वो ठंडी और गर्म चीज़ के अकॉर्डिंगली रिएक्ट करता है। यहाँ पे कहते हैं कि उसको रिएक्शन जो है वो देता है, जिससे ये जाहिर होता है कि सेंस ऑफ टेम्परेचर एट द टाइम ऑफ बर्थ उसके अंदर मौजूद होती है। उसके बाद नेक्स्ट है सेंस ऑफ पेन, यानी तकलीफ का एहसास या दर्द की हिस। ये भी आप कहते हैं कि प्री नेटल पीरियड में डेवलप होना शुरू हो जाती है, यानी आप कहते हैं कि शिकम मादर में ये हिस जो है वो डेवलप होती है। और फिर इसकी जो आफ्टर बर्थ यानी आप ये कहते हैं कि पैदाइश के बाद इसमें जो सेंसिटिविटी है वो थोड़ी वीक होती है। और शुरू के जो 2 वीक्स हैं यानी आफ्टर बर्थ जो फर्स्ट 2 वीक्स ऑफ लाइफ हैं उसमें ये फेस के ऊपर ज़्यादा फील होती है, यानी दर्द का एहसास ज़्यादा होता है एज़ कम्पेयर टू अदर बॉडी पार्ट्स, यानी जिस्म के बाकी हिस्सों में दर्द का एहसास थोड़ा कम होता है, क्योंकि ये सेंस ऑफ पेन जो है स्टार्टिंग में वीक होगी और जो जो बच्चा ग्रेजुअली बड़ा होता जाता है आफ्टर 2 वीक्स उसमें जो सेंस ऑफ पेन है वो भी आहिस्ता आहिस्ता बढ़ती जाती है, यानी उसमें दर्द की हसासियत फिर आहिस्ता आहिस्ता ज़्यादा होती जाती है। इसी तरह नेक्स्ट हमारी जो थर्ड सेंस है दैट इज सेंस ऑफ टेस्ट, या जिसको हम जायके की हिस्स कहते हैं। ये भी कंप्लीटली डेवलप हो चुकी होती है एट द टाइम ऑफ बर्थ, यानी पैदाइश के वक्त ये बच्चे में मुकम्मल तौर पर मौजूद होती है। और इसका एहसास या अंदाज़ा इस बात से होता है कि जब बच्चे को कोई भी मीठी या कड़वी चीज़ दी जाए तो वो उस चीज़ को बाकायदा अपने फेशियल एक्सप्रेशंस के साथ या अपनी डिफरेंट जो एक्टिविटीज़ हैं उनके ज़रिए से वो इनको एक्सप्रेस करता है या उसका इजहार करता है। तो आप ये कहते हैं कि जो जायके की हिस्स है वो बच्चे में पैदाइश के वक्त मुकम्मल तौर पर तश्कील पा चुकी होती है। और बच्चा कड़वी इस चीज़ का अंदाज़ा कैसे होता है कि बच्चा कड़वी और मीठी चीज़ का इजहार अपने चेहरे के तासुरात और प्लस आप कहते हैं कि मुख्तलिफ रद्द अमाल यानी रो के या हंस के उनका इजहार करता है, जिससे ये चीज़ जाहिर होती है कि जायके की हिस्स उसमें पैदाइश के वक्त मौजूद होती है। उसके बाद नेक्स्ट है सेंस ऑफ स्मेल, यानी ऑल्फैक्टरी सेंस भी इसको कहते हैं या शामा या सूंघने की हिस्स। ये भी आप कहते हैं कि सूंघने की हिस्स कंप्लीटली डेवलप होती है एट द टाइम ऑफ बर्थ, यानी ये पैदाइश के वक्त बच्चे के अंदर तकरीबन मुकम्मल तौर पर मौजूद होती है। इसका अंदाज़ा इस चीज़ से होता है कि बच्चा अगर किसी जैसे आप कहते हैं कि अपने मूवमेंट ऑफ हिज हेड जो है उससे ये शो करता है कि अगर कोई प्लेजेंट स्मेल है तो वो उसकी तरफ अपने हेड को मूव करेगा, और अगर बैड स्मेल है तो वो अपने हेड को अवे फ्रॉम दैट स्मेल शो करता है कि इससे बच्चा जो है वो अपनी सेंस ऑफ स्मेल से बाकायदा तौर पर अवेयर है और अच्छी और बुरी स्मेल्स में वो फ़र्क महसूस कर सकता है। इसके अलावा नेक्स्ट जो है दैट इज़ ऑडिटरी सेंस, या जिसको हम समई हिस्स यानी जिसका ताल्लुक सुनने से है। ये भी कम्प्लीटली डेवलप हो जाती है एट द टाइम ऑफ बर्थ, यानी आप कहते हैं कि पैदाइश के वक्त ये वाली जो सेंस है वो मुकम्मल तौर पर तश्कील पा चुकी होती है। और इसमें आप कहते हैं कि जो बच्चा है वो अपने सर को मूव करना टुवर्ड्स डिफरेंट साउंड्स, ये शो करता है कि इसमें ये सेंस जो है वो मौजूद है एट द टाइम ऑफ बर्थ। इसके अलावा आप कहते हैं कि बच्चे जो हैं वो समटाइम्स किसी भी अच्छी या सुरीली या खुशगवार आवाज़ को सुन के साइलेंट होते हैं और समटाइम्स लाउड साउंड्स पे वो रिएक्ट भी करते हैं। यानी इसमें आप कहते हैं कि मुख्तलिफ जो फेशियल एक्सप्रेशंस के ज़रिए से बच्चा जो है वो अपने एंगरनेस का या अपनी खुशी का इजहार कैसे करेगा, मुख्तलिफ आवाज़ों की वजह से। यानी अगर कोई सुरीली आवाज़ है तो बच्चा खुशी का इजहार करेगा, और अगर कोई गुस्से की आवाज़ आप कह सकते हैं कि अगर कोई गुस्से का इजहार कर रहा है तो उस आवाज़ को सुन के बच्चा अक्सर सहम जाता है या वो अपनी फीलिंग्स को उस तरह जैसे रो के इस चीज़ का इजहार करता है। उसके बाद नेक्स्ट आती है विजुअल सेंस, या जिसको बसरी हिस्स कहते हैं यानी देखने की हिस्स। विजुअल सेंस इसकी जो डेवलपमेंट है
وہ سٹارٹ ہوتی ہے ان پری نیٹل پیریڈ، یعنی آپ کہتے ہیں کہ یہ بھی پیدائش سے پہلے ہی اس کی نشو و نما ہونا شروع ہو جاتی ہے، لیکن ایٹ دا ٹائم آف برتھ اس میں کوئی خاص میچورٹی نہیں آتی، یعنی یہ جو ویژول سینس ہے یہ اتنی زیادہ میچور نہیں ہوتی۔ اس میں آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ بچے پیدائش کے وقت جو ہے وہ مختلف جو ڈفرینٹ پیٹرنز ہیں ان میں فرق کرنا محسوس کرتے ہیں، یعنی ڈفرینشیٹ کر سکتے ہیں ڈفرینٹ پیٹرنز کو، اور یہ چیز شو کرتی ہے کہ ان میں یہ ویژول سینس پائی جاتی ہے، لیکن وہ اتنی ڈیولپ فارم میں نہیں ہوتی، اور اس کے اوپر ابھی بھی ریسرچ جاری ہے اور مختلف تحقیقات ہو رہی ہیں کہ ویژول سینس ایٹ دا ٹائم آف برتھ جو ہے وہ کیسی ہوگی، کیا بچے بڑوں کی طرح دیکھ سکتے ہیں، ڈفرینٹ کلرز میں آئیڈینٹیفائی کر سکتے ہیں یا نہیں، تو اس کے اوپر ابھی ریسرچ جو ہے وہ کنٹینیو ہے، اور آپ کہتے ہیں کہ ابھی ریسرچ جو ہے وہ ہو رہی ہے، جس سے ابھی جب ریزلٹس آئیں گے تو اس پہ کلیریفائی کیا جا سکے گا کہ کیا ویژول سینس کمپلیٹلی بچہ اس ٹائم پہ ایٹ دا ٹائم آف برتھ یوز کرتا ہے یا نہیں کرتا۔ اب یہ ہمارا سینسری ڈیولپمنٹ تھی، اس میں آپ نے دیکھا کہ بہت ساری سینسز ایٹ دا ٹائم آف برتھ بچے میں موجود ہوتی ہیں اور گریجولی ان میں اضافہ ہوتا جاتا ہے۔ نیکسٹ جو ہماری سیکنڈ ڈیولپمنٹ ہے دیٹ از پرسیپچول ڈیولپمنٹ، اور جس کو ہم ادراکی نشو و نما کہتے ہیں۔ اب اس میں آپ کہتے ہیں کہ جو ایک نارمل چائلڈ ہے ایٹ دا ٹائم آف برتھ all senses are present in normal child، یعنی آپ کہتے ہیں کہ پیدائش کے وقت ایک نارمل بچے کے اندر تمام طرح کے حصے موجود ہوتی ہیں، ان میں سے کچھ کمپلیٹلی ڈیولپڈ ہوتی ہیں اور کچھ جو ہیں وہ ویک ہوتی ہیں، لیکن تمام حصے اس کے اندر موجود ہوتی ہیں، اور یہی سینسز جو ہیں بچے کو ہیلپ آؤٹ کرتی ہیں ان پرسیونگ دا ورلڈ، یعنی اس دنیا کے بارے میں ادراک میں مدد دیتی ہیں۔ ان ادر ورڈز آپ کہہ سکتے ہیں کہ جو پرسیپچول ڈیولپمنٹ ہے وہ ڈیپینڈ کرتی ہے آن سینسری ڈیولپمنٹ، اور جتنی زیادہ سینسری ڈیولپمنٹ تیز ہوگی اتنا ہی انسان کی جو ادراکی یا پرسیپچول ڈیولپمنٹ ہے وہ بھی بہتر ہوگی۔ اب اس میں ہم جس طرح ہم نے ڈفرینٹ ٹائپس پڑھی تھی سینسری ڈیولپمنٹ کی، یعنی حسی نشو و نما کی، اسی طرح ہم اس میں بھی اس کی ٹائپس دیکھیں گے۔ پہلی جو ہے وہ پرسیپشن آف کلر اینڈ پیٹرن، یعنی رنگ اور شکل یعنی نمونے کا ادراک۔ اب اس میں آپ کہتے ہیں کہ ایٹ دا ٹائم آف برتھ بچے کے اندر یہ ایبلٹی جو ہے وہ ڈفرینٹ پیٹرنز کو پرسیو کرنے کی، یعنی مختلف شکلوں کو یا نمونوں کو پرسیو کرنے کی ایبلٹی موجود ہوتی ہے، اور یہ ریسرچ کنڈکٹ کی گئی ہے کہ لیس دین 5 days یعنی 5 سال سے کم عمر کا بچہ کانسنٹریٹ کرتا ہے آن بلیک اینڈ وائٹ پیٹرنز، اور اس کے علاوہ وہ ڈفرینٹ جو پلین سرفیسز ہیں اور جو ڈفرینٹ پیٹرنز ہیں ان میں فرق محسوس کر سکتا ہے۔ اس کے علاوہ بچہ جو ہے وہ ان آبجیکٹس کو دیکھنے میں انٹرسٹ شو کرتا ہے جو کہ موونگ آبجیکٹس ہوں، یعنی جن میں موومنٹ یا حرکت جو ہے وہ پائی جاتی ہو، اور ان کے اندر ڈفرینٹ جو ہے وہ ڈیزائنز یا ان کے اندر ڈفرینٹ ٹریکس ہوں، یعنی جیسے آپ کہتے ہیں مختلف راستے یا زاویے بنے ہوئے ہوں، تو وہ آئیز ان کا پیچھا کرتی ہیں، اور یہ چیز شو کرتی ہے کہ بچے ان پیٹرنز کو پراپرلی پرسیو کرتے ہیں۔ جو برزلٹن ہے سائیکالوجسٹ، اس کے مطابق جو بچے ہیں ان کے اندر کلر ویژن، یعنی آپ یہ کہتے ہیں کہ رنگین جو بصارت ہے، یا کلر پرسیپشن یعنی اس کے جو مختلف چیزوں کے کلرز ہیں ان کو پرسیو کرنا شروع کر دیتا ہے، یعنی ایٹ دا ٹائم آف برتھ اس میں کلر پرسیپشن کچھ حد تک موجود ہوتی ہے۔ یعنی آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو شکل یا پیٹرن ہے اس کا بصری ادراک پیدائش کے وقت بچہ اس کا بصری ادراک کر سکتا ہے۔ 5 days سے کم ایج میں وہ سفید اور کالے نمونوں والی چیزوں کو دیکھتا ہے۔ اس کے علاوہ سادے نمونے جو ہیں یعنی سمپل پیٹرنز کی نسبت ان کو وہ جلد پرسیو کرتا ہے، اور یہ زیادہ ان چیزوں کی طرف اٹریکٹ ہوتا ہے جو کہ موونگ ہوں، حرکت کرتی ہوئی ہوں، یا ان کے اندر مختلف موڑ یا زاویے ہوں، تو وہ ان کو زیادہ بہتر طریقے سے دیکھتا ہے۔
اور برزلٹن کے حوالے سے آپ جانتے ہیں کہ اس نے بچوں کے رنگوں کے ادراک کے بارے میں ڈسکس کیا کہ بچوں میں جب وہ پیدا ہوتے ہیں تو ان کے رنگوں کا ادراک ان کے اندر پایا جاتا ہے. اس کے بعد نمبر 2 جو ہے دیٹ از پرسیپشن آف ڈیپتھ یا ڈیپتھ پرسیپشن، جس کو ہم گہرائی کا ادراک کہتے ہیں. گہرائی کا ادراک بیسیکلی 3 ڈائمینشنل یا اس کو ہم کہتے ہیں سہ بعدی ادراک یا سہ جہتی ادراک، یعنی جس میں ہم 3 ڈائمینشنز کو ڈسکس کرتے ہیں. اور وہ 3 ڈائمینشنز کون سی ہیں؟ ایک ہے لینتھ یعنی اس کی لمبائی، وڈتھ اس کی چوڑائی، اور ڈسٹینس یعنی فاصلہ. یہ 3 چیزیں جو ہیں یہ مل کے آپ کی ڈیپتھ پرسیپشن ڈیولپ کرتی ہیں. ایٹ دا ٹائم آف برتھ ڈیپتھ پرسیپشن بچے میں موجود ہوتی ہے لیکن کافی ویک ہوتی ہے، یعنی کافی کمزور ہوتی ہے، اور پھر اس کے اندر گریجولی یعنی آہستہ آہستہ اس میں میچوریشن یا پختگی آنا شروع ہو جاتی ہے. تو آپ یہ کہتے ہیں کہ بچوں میں گہرائی کا ادراک بہت کم ہوتا ہے، لیکن ایج بڑھنے کے ساتھ ساتھ ان میں گہرائی کا ادراک بڑھتا جاتا ہے، یا آپ یہ کہتے ہیں کہ اس میں بہتری آتی جاتی ہے. لاسٹ میں آپ کہتے ہیں کہ جو انڈیویجول کی سینسیشن اور پرسیپشن ایبلٹی ہے، سینسری پرسیپچول ایبلٹیز، یہ تیزی سے یعنی شارپنز ہوتی ہیں ایٹ انفینسی پیریڈ، اور یعنی تیزی سے ان میں اضافہ ہوتا ہے اور ان کی ڈیولپمنٹ تیز ہو رہی ہوتی ہے. اور جب چائلڈہڈ ہوتا ہے یعنی آپ کہتے ہیں کہ ایٹ دا اینڈ آف چائلڈہڈ یا جب بچپن کا اختتام ہو رہا ہوتا ہے تو اس میں ان تمام طرح کی جو سینسری ڈیولپمنٹ ہے یا پرسیپچول ڈیولپمنٹ ہے وہ تقریباً کمپلیٹ ہو جاتی ہے. تو اس صورت میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ بچوں کے اندر حسی اور ادراکی خصوصیات انفینسی پیریڈ یعنی شیر خوارگی میں تیز ہوتی ہے اور تیزی سے ڈیولپ کرتی ہے، اور تقریباً بچپن کا اختتام یعنی جس میں آپ کہتے ہیں کہ راؤنڈ اباؤٹ 12 to 13 ایئرز آف ایج جو ہوتا ہے اس کے اندر ہر طرح کی سینسری اور پرسیپچول ڈیولپمنٹ اسٹرانگلی جو ہے وہ ڈیولپ ہو جاتی ہے. اب اس میں آپ نے یہ ڈفرینٹ سینسز کے پوائنٹ آف ویو سے اور پرسیپشن کے حوالے سے دیکھا، اور اس میں آپ کہتے ہیں کہ یہ ساری جو سینسز ہیں ان میں ہم سٹارٹنگ میں یہ ساری کی ساری سینسز انسان کے اندر پائی جاتی ہیں، لیکن اس وقت کچھ سینسز ایسی ہیں جن کی ڈیولپمنٹ زیادہ نہیں ہوتی اور کچھ ایسی ہیں جن کی ڈیولپمنٹ بہت مکمل ہو چکی ہوتی ہے. لیکن جن کی کمپلیٹ نہیں ہوتی وہ پھر آہستہ آہستہ آفٹر برتھ ان میں کمپلیشن ہونا شروع ہو جاتی ہے اور انسان تیزی سے اپنی زندگی میں بہتری لاتا ہے. تو انسان کا ادراک جو ہے وہ اس کی سینسیشن کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے. یہ جو ٹاپک تھا اس میں آپ کے 2 نمبر کے کوسچنز اس کے اوپر آ سکتے ہیں ڈفرینٹ سینسز کے حوالے سے. پھر اس کے علاوہ مختلف جو سینسز ہیں یا پرسیپشن ہے اس میں آبجیکٹیو کے حوالے سے کوسچنز پوچھے جا سکتے ہیں. اس لیے آپ نے اس ٹاپک کو بہت دھیان اور غور سے پڑھنا بھی ہے، لیکچر کو سننے کے ساتھ ساتھ بک کو بھی کنٹینیو کرنا ہے. ہوپ فلی آپ کو یہ سمجھ آ گیا ہوگا. اگر کوئی پرابلم ہو یا کوئی مسئلہ ہو تو آپ میرے سے اس کو ڈسکس کر سکتے ہیں. اللہ حافظ.